अजीज दोस्तों, प्रोग्राम में स्वागत है। अजीज दोस्तों, पाकिस्तान में एक पपिट सेटअप तैयार हो चुका है। अमूमन इस तरह के पपिट सेटअप है ना, वो मार्शल लॉ में पाकिस्तान में सेट होते थे। जैसे अयूब खान का तो प्योर मार्शल लॉ था और उसने कभी भी कोई डेमोक्रेसी लाने की कोशिश नहीं की। इसने अपने एक सो कॉल्ड इलेक्शन कराए थे और उसमें खुद ही प्रेसिडेंट हो गया था और प्रेसिडेंशियल सिस्टम लगाया था जिसमें एब्डो लगाया था जिसमें बीडी मेंबर होते थे वोटर्स। यानी बीडी मेंबर्स हर काउंसलर की तरह, कॉन्ट्रैक्टर की तरह हर इलाके से एक होते थे और वो वोट देते थे प्रेसिडेंट के लिए। तो जाहिर है वो सारे सिस्टम एक हाईजैक था और अयूब खान को प्रेसिडेंट घोषित किया और वो प्रेसिडेंट रहा। इसी तरह ज़ियाउल हक शुरू के कई साल तो चलाता रहा ये अफ़गान वार की वजह से, लेकिन जब अफ़गान वार तकरीबन एंड पे पहुंच गई और सोवियत यूनियन का निकलने का हो गया तो इसको मजबूर किया गया। तो इसने नॉन पार्टी बेस पे एक इलेक्शन कराए और फिर अपनी मर्ज़ी का एक प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद खान जुनैजो लेके आया, पावरलेस जुनैजो। पार्लियामेंट से जो नई पार्लियामेंट बनाई थी पहले, उससे सारे पावर्स अपने पास ले लिए। एज ए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ही वॉज चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर एंड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। और एक पपिट पार्लियामेंट और सेटअप लेके आया था जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर भी था और मिनिस्टर भी थे और ये वो, उसको भी डिज़ोल्व कर दिया इसने। इसी तरह फिर मुशर्रफ आया, तो मुशर्रफ भी आया तो शुरू में इसके ऊपर प्रेशर आया, लेकिन फिर 9/11 हुआ और अफ़गान वार शुरू हुई अमेरिका की, तो उसमें पाकिस्तान का रोल बढ़ता गया। लेकिन अमेरिका का डेमोक्रेसी का ड्रामा ख़तरे में पड़ गया था, तो अमेरिका ने मुशर्रफ को भी मशवरा दिया। तो मुशर्रफ ने भी एक ऐसे ही आर्टिफिशियल इलेक्शन कराए जिसमें जो मेन पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, नवाज शरीफ की नून लीग और पीपल्स पार्टी, उनको आउट रखा और इलेक्शन कराया, अपनी मर्ज़ी के कैंडिडेट लेके आया और उसमें फिर चलाता रहा सिलसिला एक पपिट सेटअप। इसके बाद जो डेमोक्रेसी आई उसमें बेनज़ीर भुट्टो की कत्ल के बाद पीपल्स पार्टी जीती, पहले 2008 में, फिर 2013 में नवाज शरीफ जीता और इसके बाद 2018 में इमरान खान जीता और अब ये शहबाज शरीफ। ये सारे सेटअप आर्मी लेके आती रही, लेकिन इतना पपिट नहीं थे जितने के ये पपिट हैं। और ये किस हद तक पपिट हैं और किस तरह कौन कब्जा करके बैठा है, ये मौलवी साहब बताएंगे। आजकल मौलवी भी बड़े पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ हो गए, तो ये मौलवी साहब बताएंगे कि पाकिस्तान में कौन कब्जा कर चुका है, कौन पूरा असल पावर रखता है और क्यों। अब आप इसे जरा पाकिस्तान में ला के देखें, फैसले कहाँ होते हैं। हाँ, किसका फैसला है कि कौन सा प्रोजेक्ट चलेगा, किसको चोर बनाया जाएगा और किसको सादिक और अमीन करार दिया जाएगा, किसका फैसला है? यह अवाम का फैसला है। हाँ, फिर ये सारे भूपू टेलीविजन वाले दानिश्वर, इनको कितने कितने चढ़ाए जाएंगे लफाफे, ताकि ये उस बयानिए को प्रमोट करें जो हमारा बयानिया है। यहां का रंग क्या होगा हम तय करेंगे, यहां दरिया किस रुख पे बहेगा हम तय करेंगे, यहां फैसले कैसे होंगे हम तय करेंगे। लेकिन हमारे जो भूपू हैं वो कौन हैं? ये जो आपके दानिश्वर बने फिरते हैं, जिन्होंने दिमाग किराए पर हमें दे रखे हैं, और हम जैसे किसी तवाइफ को पैसे देके अपना ड्राइंग जो है ना वो बेडरूम रोशन करते हैं, ऐसे इनको पैसे देके अपनी मर्जी की बात इनसे कहलाते हैं। ये कलम फरोश, ये दिमाग फरोश, जिन्होंने अपने दिमाग जो चढ़ाए हुए हैं, ये हमारे वो मिरासी हैं, ये हमारे वो नाई हैं कि जो तुम्हें हमारा पैगाम पहुंचाएंगे, तुम्हारा जहन बनाएंगे। बाकी फिर भी ना बने तो हम एक दो वाकये कर देंगे, कोई 9/11 जैसे वाकया, कोई हादसा, कोई ट्रेन का हादसा, कोई क्या है तौहीन रसालत का कोई काम, कुछ कर देंगे, कोई बिल, कोई जो है ना फैस डिसीजन, कोई वर्डिक्ट इस तरह का आ जाएगा। भौचाल, ये हमारे बाएं हाथ का खेल है। हमने तो शीरा लगाना है, बाकी तो कार्रवाई खुद होगी। तो इस खेल में तायुन मरातिब है जरूरी। शातिर की अनायत से तू फर्जी में प्यादा, बेचारा प्यादा तो है एक मोराए नाचीज। फर्जी यानी वजीर आजम साहब से भी पोशीदा है शातिर का इरादा। अभी ये जो बन के बैठे हैं इनको असल कहानी का अभी भी नहीं पता
کہ 3 سال کے بعد جناب کیا ہونا ہے. جیسے عمران خان کو 5 سال پہلے نہیں پتا تھا کہ آخر میں میرے ساتھ کیا ہونا ہے, اسی حال میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونا ہے. 2014 کی وہ ویڈیو ابھی بھی موجود ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا. وہ مجھے تو اتنا پتہ بھی نہیں تھا, مجھے تو صرف زینت امان کا پتہ تھا اور سیتا وائٹ کا پتہ تھا. تو میں نے بتایا تھا کہ زینت امان سے لے کے سیتا وائٹ تک سارے کٹھے چھٹے کھولے جائیں گے, باقی تو جو کھلے وہ تو مجھے بھی نہیں پتا تھا, اور کھل رہے ہیں. اور آج آپ کے سامنے ان کو بارے میں بتا رہا ہوں. یہ 3 سال 5 سال نکال جائیں غنیمت ہے, لیکن جب ختم ہوگا کوئی جان نہیں ہوگی ان میں سے کسی پارٹی میں. اور پھر شاطر جو چاہے گا, ہاں یہ اس کو آپ جمہوریت کہتے ہیں. تو جو اصلی جمہوریت نہ دنیا میں آنے دی شیطان نے, نہ اصلی جمہوریت یہاں پہ آنے دی. اچھا, یہ جمہوریت سے شیطان کو تکلیف کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. بھٹو صاحب کو کون لے کے آیا؟ جو لے کے آئے آپ کو معلوم ہے, عوام نہیں لائے. ٹھیک ہے, عوام کو بنے بنائے بھٹو صاحب ملے, انہوں نے پھر اس کے بعد چومنا شروع کیا. نواز شریف صاحب کو کون لایا؟ ہاں, اور خان صاحب کو کون لایا؟ ٹھیک ہے, چودھری صاحب, ہاں ذرا احتیاط سے, چودھری صاحب لے کے آئے. ٹھیک ہے, چودھری نظام الدین صاحب لے کے آئے. اب آپ اگلی بات سوچیں, بھائی یہ خود لا کے ان سے جھگڑا کیوں پیدا ہو گیا؟ یہ اہم سوال ہے, نوٹ کریں. اس سے آپ کو جمہوریت سے تکلیف جو ہے وہ سمجھ میں آئے گی. جھگڑا ان سے نہیں پیدا ہوا, عوام نے جو ان کو قبولیت دی اس سے جھگڑا پیدا ہو گیا. تمہیں سچ مچ عوام ماننا شروع ہو گئی ہے, اس کا مطلب تمہیں اب ہماری ضرورت نہیں رہی ہے, اس کا مطلب تم اب ان کی سنو گے, ہماری نہیں مانو گے. او خدا تیرا کھانا خراب کرے, نہیں تیرا کھانا سے خود خراب کر دیا. تو دشمنی ان سے تو نہیں ہے, عوام سے دشمنی ہے. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, اے نبی یہ ظالم آپ کو تکذیب نہیں کر رہے. وَلَٰكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. جیسے حضور کو ساتھ وہ جھگڑا کرتے تھے تو اللہ نے کہا اے نبی ان کا جھگڑا آپ کے ساتھ تو نہیں ہے, ان بدبختوں کا جھگڑا میرے ساتھ ہے, میری دشمنی میں آپ کے دشمن بنے ہوئے ہیں. تو نواز شریف, عمران خان, بھٹو کے دشمن ان کی وجہ سے نہیں بنے ہوئے تھے, عوام کی دشمنی کی وجہ سے بنے ہیں. اگر عوام کے وہ مقبول رہنما نہ ہوتا بھٹو پھانسی نہ چڑھتا, اور اگر عوام کے ساتھ نواز شریف کا جو ہے نا وہ قرب نہ پیدا ہو گیا ہوتا تو 3 دفعہ کیک آؤٹ نہ ہوتا. اب خان صاحب کو دیکھ لیں, وہ تو آپ کے سامنے, یہ تو میں نے آپ کو کہانی سنائی نا, آپ میں سے پرانی باتیں لگی ہوں گی, یہ تو آپ کے سامنے کی کہانی ہے نا. کل تک لاڈلا, میرا لاڈلا, اور آج جو ہے نا سب سے زیادہ ذلیل و رسوا. کیوں بھائی؟ اس کے پیچھے لوگ جا کے کھڑے ہو گئے. اچھا, عوام سے کیا چڑے؟ یہ جو جاگیردارانہ سوچ ہوتی ہے نا, یہ اتھارٹیٹیو سوچ ہوتی ہے. عوام کو یہ سمجھتے ہیں کمی کمین. عوام کو حق کے حکمرانی دینا نمبر 1 پگ کے خلاف ہے, نمبر 2 نک کے خلاف ہے. وہ اتھارٹیٹیو سوچ اپنی پوری جو بادشاہوں کی اور جو جاگیرداروں کی کوئی زمان ازمنہ قدیم کی ہوتی تھی نا, وہ اپنی اصل صورت میں آپ کو ان ڈسپلنڈ اداروں میں نظر آئے گی. یہ جب ہم آپس میں ہوتے ہیں اس وقت کوئی اور شان ہوتی ہے, لیکن یہ جب آپس میں وہاں, اس وقت آپ کو اندازہ ہوگا کہ بھئی فرعونیت کس شے کا نام ہے. تو نمبر 1 عوام, کل انام, بلڈی, فلانے ٹنگڑے جو کچھ بھی ہوتے ہیں, ان کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا. نمبر 2, اب میں آپ کے سامنے ایک لٹمس ٹیسٹ رکھتا ہوں. مغرب کا ایک دباؤ ہے, اپنے آئین کے اندر سے یہ توہین رسالت والی شکیں ختم کر دو. اپنے آئین کے اندر سے یہ جو قادیانیوں کو کافر قرار دیا ہوا ہے اس کو ختم کر دو, اس کو ہٹا دو. ہماری حکومتیں 10 سال پرویز مشرف کے بعد سے مسلسل اس دباؤ کو برداشت کر رہی ہیں, یہ کام نہیں کر رہی. عشق رسول میں نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے یہ کام نہیں کر رہے ہیں, یا عوام کے ڈر کی وجہ سے؟ اب آپ کو سمجھ آئی کہ عوام سے کیوں نفرت ہے.
तो ज़बान खल्क को नक्काराए खुदा समझो। तो वलाकिन्न ज़ालिमीन बिआयातिल्लाह यजहदून, अल्लाह का दीन इन्हें नहीं चाहिए। उस दीन का कोई रमक अगर कहीं है तो अवाम में है, गुरबा में। उनकी बात अगर मानी गई तो फिर यहां पर हमारे मफादात जो है ना वो बराबर हो जाएंगे, लिहाजा अवाम की बात नहीं। अजीज दोस्तों, इसके अलावा जो दूसरा पॉइंट मैं रखूंगा वो ये जिस किस्म का सेटअप लेके आए हैं, ये कौन लोग हैं। प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ, जिसका भाई 3 बार प्राइम मिनिस्टर रहा है, ये खुद एक बार प्राइम मिनिस्टर रहा है, 5वीं बार नून लीग पाकिस्तान पर रूल कर रही है। जब नून लीग ने 1990 में पाकिस्तान में रूल करना शुरू किया था तो देयर वाज नो IMF, वर्ल्ड बैंक, इतना कर्जा और ये सब चीज़ें। ये नवाज शरीफ ही लाया था कर्जे की आदत पंजाब को डेवलप करने के लिए। पंजाब में मोटरवेज का जाल बिछा दिया इसने, और फिर अपने दूसरे दौर में भी मोटरवेज के लिए पंजाब में, सिर्फ पंजाब में, सिंध, बलूचिस्तान, KP वगैरह में कहीं कोई मोटरवेज नहीं। वो सारे डेवलपमेंट के लिए फिर ये लाया। फिर ये अपने तीसरे दौर में मेट्रो का ड्रामा लाया, मेट्रो बसें शुरू कराई, मेट्रो ट्रेन, वो भी सिर्फ पंजाब में, मुल्तान, रावलपिंडी, लाहौर में तो मेट्रो बस और मेट्रो ट्रेन, क्योंकि पंजाब पाकिस्तान है इनकी नज़र में। तो उसके लिए कर्जे पे कर्जे इस पार्टी ने लिए। आज जो सेटअप है उसमें कौन पार्टियां हैं? शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर है, जरदारी प्रेसिडेंट है, MQM जाहिर है अपने हिसाब से उसको हिस्सा मिला हुआ है। ये जितने पॉलिटिशियंस बैठे हैं, जितने वो हैं, ये पाकिस्तान के आजमाए हुए सारे चोर डाकू हैं। एक जियो न्यूज़ के जर्नलिस्ट है सुहेल वड़ाइच साहब, उन्होंने इनके बारे में तफसीली बताया था कि ये सब कौन हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। फिर आते हैं जमात इस्लामी की तरफ। माशाल्लाह जमहूरियत की बात कर रहे हैं, और भाई आप तो माशाल्लाह की बी टीम थे, पाकिस्तान के नजरियात तबाह करने में आपका किरदार था। आपके वालिद साहब रिटायर्ड जनरल मेजर जनरल गुलाम उमर, उनका भी पाकिस्तानी सियासत को गंदा करने में, पाकिस्तान की सियासी जमातों को नुकसान पहुंचाने में बहुत बड़ा किरदार था। जो काम इमरान खान ने 2018 में किया था, इस दफ़ा आप वो कर रहे हैं। भाई वो एस्टेब्लिशमेंट की गाड़ी में बैठ के आया था और सबको रोंद के जो है उन्होंने उसको वजीर आज़म बना दिया, अब आप ये कर रहे हैं। आपने बात कर ली, हमें भी करने दें। फिर आ जाते हैं जनाब फारूक सत्तार साहब की तरफ और MQM। मैं आज सुबह लाहौर से आया हूँ, आप मेरी ओवर ड्रेसिंग देख रहे हैं, स्वेटर भी पहना हुआ है, कोट भी पहना हुआ है। वहाँ बहुत सर्दी थी, लेकिन मैं मज़र अब्बास के लिए और अहले कराची के लिए सलाम मोहब्बत लेके आया हूँ। और मुझे खुशी है कि कराची बदल गया है। कभी मुझे याद है कि मैं कराची आता था तो लोग कहते थे कि जी ये वायलेंस, में पूछता था कौन करता है, वो कहते थे ये पता नहीं कौन करता है, हमें पता नहीं चलता। तो बात यह है कि शुक्र है कुछ ने पता चला है कराची के लोगों को कि वायलेंस कौन करता है और कहाँ से होती है। तो हमारे यहाँ जब किताब की लॉन्चिंग होती है तो हम कहते हैं ये आज शादी की तकरीब है, तो आज मज़र अब्बास लाड़ा है और ये इनकी शादी की तकरीब है, क्योंकि ये भी इतना ही बड़ा वाक़या है जितना शादी वाक़या होता था। किताब को मैं बहुत अहम समझता हूँ, और मैं समझता हूँ ये तारीख़ का में आप अपना नाम जो है वो इस्टेब्लिश करते हैं। अब आ जाते हैं सियासत पर। यहाँ पर बड़े माशाल्लाह सारे लोग जितने स्टेज पे बैठे हैं बड़े मोहतरम हैं, ज़ाती तौर पर मुझे सबका बहुत एहतराम है। लेकिन शुरू करते हैं ज़ुबैर साहब से कि ज़ुबैर साहब ने आके जमहूरियत की बात की, लेकिन ये भूल गए कि इनके वालिद मोहतरम जनरल गुलाम उमर साहब, वो पाकिस्तान को जो आज इस जगह खड़ा है फ़ौज के किरदार की वजह से, उसमें वो पिलर थे जिन्होंने सबसे पहले पीपल्स पार्टी के खिलाफ, अवामी लीग के खिलाफ और उस वक़्त के अवामी नुमाइंदों के खिलाफ साजिशें की, पैसे बांटे
اور ان کا سب کا ثبوت موجود ہے. تو پہلے تو انہیں یہ ان سے برت کا اعلان کرنا چاہیے کہ وہ جو کرتے رہے ہیں یہ غلط تھا, اور پھر جمہوریت آئے گی نا. یہ پہلے انہی وراثت کی بنیاد پر سیاست بھی کرتے ہیں اور پھر جمہوریت کی بات بھی کرتے ہیں. بھائی آپ ہی نے تو جمہوریت کا بیڑا غرق کیا ہے اور آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ جناب جمہوریت ہونی چاہیے. پھر آتے ہیں جماعت اسلامی کی طرف, ماشاءاللہ جمہوریت کی بات کر رہے ہیں. اور بھائی آپ تو ماشاء اللہ کی بی ٹیم تھے, آپ تو جنرل ضیاء اللہ کے ساتھی تھے, ٹھیک ہے. آپ تو افغان جہاد کے سب سے بڑے علم بردار تھے. پاکستان کو تباہ کرنے میں, پاکستان کے نظریات تباہ کرنے میں آپ کا کردار تھا. تو تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ان سے کم از کم یہ تو کہیں کہ یار ہم نے ماضی میں بڑی غلطیاں کی ہیں. آپ کون سے الیکشن کراتے ہیں؟ آپ کی مجلس شورا نام دیتی ہے اور ان ناموں میں جیسے ایران میں ہوتا ہے تو ان ناموں کو آپ ووٹ دے دیتے ہیں. یہ کون سا الیکشن ہے؟ دیکھیں گزارش چلو میری بعد میں بات, دیکھیں میرے بات کر لینا. جی نہیں آپ اپنا وضاحت کر دیجیے گا. جی او اچھا ذرا ایک منٹ ٹھہر جائیں. میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں جنرل میں سر زبیر صاحب آپ کا ذاتی طور پر بہت احترام کرتا ہوں اور میں آپ کے کردار کی بھی اور آپ کی گفتگو کی بھی حمایت کرتا ہوں. لیکن میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کے والد صاحب ریٹائرڈ جنرل میجر جنرل غلام عمر, ان کا بھی پاکستانی سیاست کو گندا کرنے میں, پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو نقصان پہنچانے میں بہت بڑا کردار تھا. وہ جنرل یحییٰ خان کے ایڈوائزر تھے اور انہوں نے پیسے بانٹے سیاستدانوں میں. تو آپ کو بھی ان کی جو کردار تھا غیر جمہوری, اس سے برت کا اعلان کرنا چاہیے. اور میں یہاں گزارش کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے لیکن آپ نے بات کر لی, ہمیں بھی کرنے دیں. گزارش یہ ہے کہ پھر آ جاتے ہیں جناب فاروق ستار صاحب کی طرف اور ایم پی ایم. گزارش یہ ہے کہ کراچی سب سے پڑھا لکھا شہر, سارے آپ لوگ پڑھے لکھے, اور آپ کرتے کیا رہے ہیں کہ الطاف بھائی کے کہنے پہ آپ وائلنس کو سپورٹ کرتے رہے, آپ لوگوں کو مارنے کی سپورٹ کرتے رہے, ان کی ہاں میں ہاں ملاتے رہے. آپ کو کچھ خیال نہیں آیا کہ کوئی آپ کے میں تعلیم ہے, آپ میں کوئی عقل ہے؟ اس وقت آپ کو کچھ خیال نہیں آیا. تو بھائی یہ آپ بھی کم از کم شرمندہ تو ہوں. اور پھر میں جناب گزارش کرنا چاہتا ہوں زبیر صاحب سے پھر کہ مسلم لیگ نون, آپ ان کے گورنر رہے ہیں تو سن لیں بھائی. گزارش یہ ہے کہ جو کام عمران خان نے 2018 میں کیا تھا اس دفعہ آپ وہ کر رہے ہیں. بھائی وہ اسٹیبلشمنٹ کی گاڑی میں بیٹھ کے آیا تھا اور سب کو روند کے جو ہے انہوں نے اس کو وزیر اعظم بنا دیا, اب آپ یہ کر رہے ہیں. تو بھائی کیسے جمہوریت آئے گی؟ آپ سارے تو استعمال ہوتے ہیں, اور آپ پہ اگر کرٹیسزم کرتے ہیں تو سب نے میڈیا پہ پابندیاں لگائی ہیں. کون ہے جس نے جی ٹھیک ہے سر, گزارش کرنے دیں. جی سر. گزارش یہ ہے کہ بھائی آپ بھی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں, پھر پیپلز پارٹی آ جائے. بھائی آپ نے دو لیڈرشپ کی قربانیاں دی, بڑی بات ہے. واحد پارٹی ہے جس نے اپنے لیڈرشپ کی قربانی دی, لیکن اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب آپ تو فوج کے جو ہے وہ سیکنڈ کیا تھرڈ کمانڈ کے سامنے بھی جھک کے آپ سیاست کر رہے ہیں. کیا یہ عوامی سیاست ہے؟ کیا یہ آپ اس سے محروم طبقات جو ہیں ان کو آپ کو فائدہ دیں گے؟ تو بھائی بنیادی بات یہ ہے
کہ ہم تو آپ سیاستدانوں کے ہمیشہ خیر خواہ رہے. میں نے اپنی زندگی بھر کسی سیاستدان پر کبھی الزام نہیں لگایا, کبھی کوئی اس کا سکینڈل نہیں کیا, کیونکہ میں سیاستدانوں کی عزت کرتا ہوں. لیکن سیاسی جماعتوں کا کیا یہی کردار ہونا چاہیے ہمارے معاشرے میں؟ کیا یہی جمہوری کردار ہے؟ ہرگز نہیں. مظہر عباس اور میں اس کو نہیں مانتے اور ہم نہیں مانیں گے. تھینک یو ویری مچ. تو عزیز دوستوں، یہ ہے وہ پاکستان کہ جس پہ آج ہم بات کر رہے ہیں. یہ ہے وہ پاکستان جو آرمی اور ان کرپٹ فیوڈلسٹک ایلیٹ کلاس پولیٹیشینز کا نیکسس ہے جو پاکستان کو رول کر رہا ہے اور پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ لے کے آیا ہے. انہی کی پالیسیز کی وجہ سے آج انٹرنیشنل آئسولیشن بھی ہے پاکستان کا، انٹرنیشنل بدنامی بے عزتی بھی ہے پاکستان کی، اور آج پاکستان دنیا میں کہیں کسی کھاتے میں نہیں آ رہا. عزیز دوستو، تھینک یو ویری مچ فار آل یور سپورٹ. کائنڈلی کیپ سپورٹنگ.